मोअज़्ज़िज़ सामईन इकराम, आज हम हाज़िर हुए हैं बहुत दिनों के बाद एक सवाल के साथ जो एक मोहतरमा ने जो है वो पूछा है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि आजकल एआई की वजह से जो है बहुत सारी वीडियोस बन रही हैं और उसमें जो है कुरान से जो है वो बहुत सारे ऐसे कॉस्मिक उनसे और एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड सवालों को जो है वो हल किया जा रहा है। जैसे यूनिवर्स से रिलेटेड कुछ ऐसे, ब्लैक होल से रिलेटेड, टाइम ट्रैवल, और ये सब चीज़ें जो है वो कुरान से प्रूफ की जा रही हैं। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मेराज है मुबारक, उस मेराज की जर्नी को 1400 साल पहले हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में बता दिया और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने भी मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए जो है वो लोगों को कुरान का जो है वो इल्म दे दिया। तो रिसेंटली आई रिसीव्ड अ मेल और मैसेज फ्रॉम अ यंग स्टूडेंट। उन्होंने मेरे से सवाल किया है कि वो कुरान को अंडरस्टैंड कर रही हैं, कुरान को समझ रही हैं, बट उनका सवाल ये है कि वो रिसेंटली टाइम ट्रेवल, कॉस्मिक एनर्जी, यूनिवर्स, ब्लैक होल, गैलेक्सीज़ और स्टार्स वगैरह से रिलेटेड उन्होंने कोई वीडियोस देखी हैं। और रिसेंटली एक जो स्कॉलर हैं उन्होंने जो है कुरान से जो है ये चीज़ प्रूफ की है कि ब्लैक होल जो है वो एक क्या होता है, उसको एक्सप्लेन किया है। तो कुरान मजीद में एसेंशन ऑफ मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मुबारक मेराज है उसके बारे में भी उन्होंने थोड़ा एक्सप्लेन किया है कि यूनिवर्स से जो है वो कैसे आप दूसरी यूनिवर्स में ट्रैवल कर सकते हैं बहुत छोटे वक्फे में। तो उनका कहना ये है कि 1400 साल पहले कुरान मजीद नाज़िल हुआ। उस ज़माने में वहाँ वो लोग जो है वो इस चीज़ को कैसे समझ पाए जो समझने में आज 1400 साल के बाद, इतनी टेक्नोलॉजी के बाद, इतनी रिसर्च करने के बाद, इतने साइंटिस्ट के साइंस में तरक्की करने के बाद जो है लोग समझने में अभी भी दुश्वारी उनको पेश आ रही है, अभी भी वो कुरान को ठीक से नहीं समझ पाए हैं। तो उस टाइम में जब कुरान मजीद नाजिल हुआ था उन लोगों ने कैसे समझा होगा। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, लेकिन समझने की बात है। मैं उनको बताना चाहूँगा कि कुरान मजीद फुरक़ान हमीद जो है वो जब नाजिल हुआ तो वो अरबी ज़बान में नाजिल हुआ और उस वक्त जो अरब के लोग थे वो फसीह व बलीग अरबी जानते थे। तो अल्लाह ताला ने अपने मुबारक नबी, आखिरी नबी सैयदुल मुरसलीन, जो तमाम नबियों के सरदार थे और जिन पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को जो है वो नबूवत और रिसालत जो है वो ख़त्म करनी थी, यानी ख़ातिमुन नबिय्यीन मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भेजा। वो अरब में भेजा, वो मुस्तफ़ा जान रहमत अरब में रहने वाले थे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब ज़बान चुनी, जिस ज़बान हाल से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कलाम को जो है वो भेजा, वो ज़बान मेरे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की थी। और जो तमाम अरब के लोग थे वो वही ज़बान जानते थे, समझते थे। उनकी मिसालें और उनकी गहराइयाँ जो लफ्ज़ों की थी वो उनको समझते थे। दूसरा एक इसमें मसला ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये किताब ख़ुद कहती है ज़ालिकल किताब, अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताब, कि ये जो किताब है
یہ جو نورانی کتاب ہے، یہ جو حکمت والی کتاب ہے، یہ غیب کی خبریں دیتی ہے، لا ریب فیہ، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ تو پہلے جب اللہ تعالیٰ انٹرو کرا رہا ہے اس کتاب کا، تو پہلے اللہ رب العزت یہ بتا دیتا ہے کہ اس میں کوئی شک اور شبہ نہیں ہے، کہ جو بھی اس میں انفارمیشن ہے وہ کریکٹ ہے، اوتھینٹک ہے، اور وہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہے۔ تو ان کی زبان میں نازل ہوئی، لفظ با لفظ، اور ایک ساتھ پوری کتاب نازل نہیں ہوئی۔ کچھ اس وقت انسیڈنٹ ہوتے تھے، کفار مکہ، مشرک مکہ، یہود، نصارہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جو سلوک کرتے تھے، اس سلوک کے بدلے میں مصطفیٰ جان رحمت سے جو سوال کیے جاتے تھے اس کے جواب اللہ رب العزت بھیجتا تھا۔ تو وہ لوگ بخوبی سمجھتے تھے، تبھی قرآن مجید فرقان حمید کے نازل ہونے کے بعد جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ کا رسول ہوں، ایک اللہ کی عبادت کی جائے، یہ پیغام لے کے آیا ہوں، تو اس وقت ان لوگوں نے انکار کیا۔ لیکن جب قرآن مجید نازل ہوتا رہا، ان کے سوالوں کے جو جواب تھے وہ ملتے رہے، تبھی اللہ رب العزت نے اپنے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا، اور وہ مکہ معظمہ تشریف لے کر آئے، اور تمام لوگوں نے بنا کسی بھی بات کے، بنا کسی آبجیکشن کے جو ہے وہ ایمان جو ہے وہ قبول کر لیا۔ تو قرآن مجید عربی میں نازل ہوا ہے، جو اس میں مثالیں ہیں، جو اس میں لفظ ہیں، جیسے یونیورس سے ریلیٹڈ، اس میں ٹائم ٹریول سے ریلیٹڈ اس میں کوشچن آئے، جو ٹائم ٹریول سے ریلیٹڈ اسٹوری ہے وہ سورہ کہف میں ہے، جو 15ویں پارے میں ہے۔ اس میں اصحاب کہف کے بارے میں لوگوں نے سوال حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کیا تھا، اور یہ ان لوگوں کی ایک پوری بنائی ہوئی کانسپیریسی تھی، یہ پوری ایک ان لوگوں کی چال تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معاذ اللہ جو ہے وہ کسی طرح سے جو ہے ان کی بات کو نیچا کر دیں، کہ یہ اللہ کے معاذ اللہ نبی نہیں ہیں، ان کے پاس سارا علم نہیں ہے۔ تو اللہ رب العزت نے اپنے محبوب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جو ہے یہ وحی فرمائی کہ وہ اصحاب کہف جو ہے وہ اتنے دن سوتے رہے، لگ بھگ 300 سال یا 150 سال، ان کے ساتھ ان کا کتا بھی سوتا رہا، اور اس میں انہوں نے یہ بھی اللہ رب العزت نے انڈیکیشن دیے کہ وہ لوگ پلٹے لیتے رہے، کروٹیں بدلتے رہے، کیونکہ اگر وہ کروٹیں نہیں بدلتے تو ان کے جسم کو جو ہے وہ حدیث مبارکہ میں ہے کیڑے مکوڑے کھا جاتے۔ لیکن کچھ صدیوں کے بعد جب وہ جاگے تو انہیں ایسا لگا تھا کیسے وہ ایک رات سو کر اٹھے یا صبح سے شام ہوئی ہے۔ تو یہ ٹائم ٹریول کی وہ ہے، اور وقت جو ہے وہ لگ بھگ 150 سال جو ہے وہ گزر چکا تھا، جو حکومت تھی وہ بھی بدل چکی تھی، جو سکے ان کے پاس تھے وہ اب رائج نہیں تھے، وہ پرانے زمانے کے تھے۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ سوالوں کا جواب، سوال پوچھا تھا ان لوگوں نے، جواب قرآن میں انہی کی لینگویج میں جو ہے اللہ رب العزت نے بھیج دیا، تو ان کے لیے کوئی دشواری نہیں تھی سمجھنے میں، بس جس کو اللہ چاہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے جو ہے وہ سورہ البقرہ میں جو ہے وہ ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ کی یہ جو کتاب ہے اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، لیکن جسے اللہ چاہتا ہے اسے ہدایت دیتا ہے، جسے اللہ کی مرضی ہوتی ہے وہ اس بات کو سمجھتا ہے، اور جسے اللہ کی مرضی جس میں شامل نہیں ہوتی ہے وہ اللہ کے اس کلام کو نہیں سمجھتا ہے۔